पुराने जमाने का जिक्र है। किसी जगह दो भाई रहा करते थे। बड़ा भाई बहुत मालदार था और छोटा भाई बहुत गरीब। वो दोनों एक दूसरे से दूर अलग अलग रहते थे। अमीर आदमी के पास अल्लाह का दिया सब कुछ था, रुपया पैसा मालो असबाब। गरीब भाई के पास कुछ भी नहीं था। उसकी दो वक्त की रोटी भी बड़ी मुश्किल से चलती थी। लेकिन इसके बावजूद छोटा भाई अपनी हालत से खुश था। वो अपने आप में ही मगन रहता था। उसे मालो दौलत की कोई ख्वाहिश ना थी। अल्लाह ने उसे सुकून की दौलत दी थी। वो उसी को सारी दौलतों से बढ़कर समझता था। बड़े भाई का नाम औरंगजेब था और छोटे भाई का नाम हुमायूं। हुमायूं दिल का बहुत अच्छा था। वो खुश मिजाज इंसान था। अपने घर आने वालों की बड़ी आवभगत करता था और उसके घर में जो कुछ भी मौजूद होता मेहमानों के सामने लाकर रख देता। उसके बरअक्स औरंगजेब जो बड़ा था बहुत ही तंग दिल था। उसे लोगों का, खास तौर पर गरीब लोगों का अपने घर आना बिल्कुल पसंद नहीं था। वो कहता था कि लोग मेरी दौलत की वजह से मेरे पास आते हैं, मुफ्त खोरे मुफ्त का माल समझकर खाने आ जाते हैं। उसे तो हुमायूं का भी अपने घर आना पसंद नहीं था। एक दफा ऐसा हुआ कि एक दरवेश उस इलाके में आया। उस जमाने में रास्ते से गुजरने वाले मुसाफिर जहां से भी गुजरते थे, लोग उनकी खातिर तवाज़ो करते थे और जहां रात हो जाती वो वहीं किसी के घर में रात गुजार लेते थे। आज की तरह का माहौल न था कि नीचे की मंजिल पर रहने वाला अगर किसी परेशानी में है तो ऊपर की मंजिल पर रहने वाले को ना उसकी फिक्र है और ना परवाह। उस जमाने में तो लोग दूसरे के दुख दर्द को अपना दुख दर्द समझते थे। जब दरवेश उस इलाके में आया तो उसने सोचा कि यहीं कहीं रात बसर कर लूंगा। ये सोचकर वो दरवेश बड़े भाई यानी औरंगजेब के मकान के बाहर रुक गया। औरंगजेब का मकान दूसरे मकानों से बड़ा और आलीशान था। दरवेश ने दरवाजा खटखटाया। औरंगजेब ने खुद दरवाजा खोला। दरवेश ने उससे कहा कि वो एक मुसाफिर है और रात गुजारने के लिए जगह चाहता है, सुबह होते ही चला जाएगा। औरंगजेब ने जब ये सुना तो उसको गुस्सा आ गया। उसने दरवेश से कहा, तुम्हारे ख्याल में क्या ये सराय है जो तुम जैसे लोगों के लिए रात बसर करने के लिए बनाई गई है? अगर तुम ये समझकर यहाँ आए हो तो सख्त गलती पर हो। ये महल जैसा घर तुम जैसे कंगलों के लिए नहीं है। तुम जरा अपनी हैसियत तो देखो। हाँ, अगर तुम किसी गरीब, मेरा मतलब है अपने जैसे किसी इंसान के घर ठहरना चाहते हो तो दूसरी गली में चले जाओ। वहाँ एक आदमी रहता है, उसका नाम हुमायूं है। वो तुम्हें अपने मकान में रात गुजारने की जरूर इजाजत दे देगा। औरंगजेब ने ये कहकर जोर से दरवाजा बंद कर दिया। दरवेश खामोश खड़ा उसे देखता रहा। औरंगजेब ने उसे अपने छोटे भाई के घर का पता बताया था। अब दरवेश के पास इसके सिवा कोई चारा न था कि वो हुमायूं के घर जाता। अल्लाह का नाम लेकर वो चल दिया और हुमायूं के घर जा पहुंचा। उसने हुमायूं के घर का दरवाजा खटखटाया। हुमायूं ने दस्तक की आवाज सुनकर खुद आकर दरवाजा खोला। अपने दरवाजे पर एक दरवेश को देखकर उसने मुस्कुराते हुए कहा, आइए अंदर आ जाइए, कहिए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। दरवेश मुस्कुराता हुआ उसके घर में दाखिल हो गया। सर्दी का मौसम था। हुमायूं के घर में एक तरफ चूल्हा जल रहा था और हुमायूं और उसकी बीवी उसके पास बैठे हाथ सेंक रहे थे। दरवेश को भी उन्होंने वहीं फर्श पर बिठा लिया। हुमायूं की बीवी मेहमान को देखकर फौरन उठ खड़ी हुई और घर में जो कुछ मौजूद था लाकर दरवेश के सामने रख दिया। ये एक रोटी थी और ठंडे पानी से भरा मट्टी का एक प्याला था। दरवेश ने पूछा, बस यही कुछ है घर में? जी हाँ, हुमायूं की बीवी ने शर्मिंदगी से नजरें नीचे करते हुए जवाब दिया। हुमायूं भी बहुत शर्मिंदा हुआ। कहने लगा,
ہمیں بہت افسوس ہے کہ ہم اس وقت آپ کے لیے کچھ بھی مہیا نہیں کر سکتے۔ درویش مسکرایا اور کہنے لگا، کوئی بات نہیں، اللہ تمہاری مدد کرے، جاؤ جا کر مٹی کا ایک اور پیالہ اور لوٹا لے آؤ۔ ہمایوں اور اس کی بیوی یہ سن کر بہت حیران ہوئے، مگر انہوں نے یہ دونوں چیزیں خاموشی سے لا کر درویش کے آگے رکھ دیں۔ درویش نے اپنے کندھے پر پڑا ہوا رومال اتارا اور اسے بھی اپنے سامنے رکھ دیا۔ پھر اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی اور بولا، اے پیالے، اللہ کے حکم سے بھر جا۔ اس کے منہ سے یہ الفاظ ادا ہوئے ہی تھے کہ پیالہ گوشت کے سالن سے اوپر تک بھر گیا۔ پھر اس نے کہا، اے رومال، روٹیوں سے بھر جا، اور رومال میں گرم گرم عمدہ روٹیاں آ گئیں۔ اس کے بعد درویش نے کہا، اے لوٹے، بھر جا اللہ کے حکم سے۔ اس لوٹے میں تازہ خالص دودھ بڑھنا شروع ہو گیا۔ جب لوٹا بڑھ گیا تو درویش نے اسے رکنے کا حکم دے دیا۔ پھر درویش نے ہمایوں اور اس کی بیوی سے کہا کہ وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیں۔ ہمایوں کی بیوی نے جلدی سے دسترخوان بچھایا۔ ان تینوں نے خوب اچھی طرح سیر ہو کر کھانا کھایا اور پھر گرم گرم دودھ پی کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ ایک حیرت انگیز بات یہ ہو رہی تھی کہ وہ لوگ جیسے ہی لوٹے سے دودھ نکالتے یا پیالے میں سے شوربہ نکالتے تو اس میں سے وہ کم نہیں ہوتا تھا، بلکہ پھر سے پورا بڑھ جاتا تھا۔ اگلی صبح جب وہ درویش جانے لگا تو اس نے وہ لوٹا اور پیالہ ہمایوں کو دیا اور کہنے لگا، یہ میرا تحفہ ہے۔ اب ہمایوں اور اس کی بیوی کو بھوک پیاس کی کوئی فکر نہ تھی۔ انہیں جب بھی بھوک لگتی تو عمدہ سالن اور گرم گرم روٹیاں آ جاتی، اور جب دودھ پینے کی خواہش ہوتی تو گرما گرم تازہ دودھ مل جاتا۔ اب ہمایوں اور اس کی بیوی بڑے مطمئن انداز میں زندگی بسر کرنے لگے۔ انہیں کوئی فکر، کوئی پریشانی نہ تھی۔ اللہ نے ان کے کھانے پینے کا بندوبست کر دیا تھا۔ کافی عرصہ یوں ہی گزر گیا۔ اورنگزیب کو ایک دن یوں ہی خیال آیا کہ کافی عرصہ سے میرا چھوٹا بھائی ہمایوں نہیں آیا۔ اس نے سوچا کہ چل کر دیکھنا چاہیے کہ دونوں میاں بیوی کس حال میں گزارا کر رہے ہیں۔ یقیناً فاقے کر رہے ہوں گے۔ اسے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ ہمایوں کی قسمت نے کس طرح پلٹا کھایا ہے۔ چنانچہ ایک دن اورنگزیب ہمایوں کے گھر جا پہنچا۔ ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہوئے اس نے ہمایوں سے پوچھا، بھائی، تمہاری گزر بسر آج کل کس طرح ہو رہی ہے؟ سیدھے سادے بولے بالے ہمایوں نے اسے ساری کہانی سنا دی۔ اورنگزیب نے یہ سن کر کہا، اچھا، مجھے وہ رومال، پیالہ اور لوٹا تو دکھاؤ۔ ہمایوں کی بیوی نے وہ رومال، پیالہ اور لوٹا لا کر اورنگزیب کے سامنے رکھ دیا، اور جب اس نے رومال، پیالے اور لوٹے کی جادوگری دیکھی تو وہ حیران رہ گیا۔ اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اس کے دل میں یہ خواہش مچلنے لگی کہ یہ چیزیں تو میرے پاس ہونی چاہیے۔ چنانچہ اورنگزیب نے ہمایوں سے کہا، یہ چیزیں تم مجھے دے دو۔ ہمایوں نے پہلے تو انکار کیا، لیکن جب اورنگزیب نے اصرار کیا اور ہمایوں کو طرح طرح کے لالچ دینے شروع کیے تو ہمایوں اس کی باتوں میں آ گیا، اور اس نے وہ تینوں چیزیں جو درویش نے اسے تحفے کے طور پر دی تھیں، سونے کے ایک سکے کے بدلے اپنے بڑے بھائی اورنگزیب کو دے دیں۔ اگلے دن اورنگزیب نے اپنی بیوی سے کہا، آج کے کھانے کی تم کوئی فکر نہ کرو، میں سب انتظام کر لوں گا۔ تم ذرا جا کر کھیتوں کا چکر لگاؤ، آج فصل کٹے گی نا۔ اورنگزیب کی بیوی یہ سن کر خوش ہو گئی کہ آج اسے کوئی کام نہیں کرنا پڑے گا۔ وہ خوشی خوشی اپنے کھیتوں کی طرف چل دی۔ اورنگزیب بڑے اطمینان سے گھر میں پڑا رہا۔ اسے کھانے کی کوئی بھی فکر نہ تھی، کیونکہ وہ تو ذرا سی دیر میں آ جائے گا۔ دوپہر کو اورنگزیب نے رومال، پیالہ اور لوٹا لیا اور انہیں تخت پر رکھ کر کہا، پیالے بھر جا، رومال بھر جا، لوٹے بھر جا۔ اس کے ساتھ ہی پیالے میں سالن آ گیا، رومال میں روٹیاں اور لوٹے میں دودھ آ گیا۔
मगर प्याले में सालन बढ़ने लगा और लोटे में दूध, रुमाल में रोटियां बढ़ने लगीं और इतनी बड़ी कि छत तक जाकर लगीं। सालन और दूध बर्तनों में से निकलकर तख्त पर बहने लगा और फिर कमरे के फर्श से होता हुआ मकान के बाहर आ गया। अब औरंगजेब परेशान हो गया कि इसको बढ़ने से कैसे रोके। वो सारे घर में भागा भागा फिर रहा था। हर तरफ दूध और सालन बहने की वजह से फिसलन हो गई थी। उस पर से वो 2-3 बार फिसल कर गिरा। उसके सारे कपड़े और चेहरा सालन और दूध में लथपथ हो गए थे। बड़ी मुश्किल से वो किसी न किसी तरह घर से बाहर निकला और हुमायूं के घर की तरफ भागा। इस दौरान सालन और दूध घर से निकलकर बाहर गली में बहने लगा। हर तरफ से कुत्तों और बिल्लियों की एक फौज जमा हो गई। औरंगजेब भागता हुआ हुमायूं के घर पहुंचा। उसने हांफते हुए कहा, हुमायूं जल्दी कुछ करो वरना सारा कस्बा सालन और दूध में डूब जाएगा। हुमायूं दरवेश के तोहफे को खोकर बहुत दुखी था। अब उसे मौका मिल गया था कि अपनी चीजें भाई से वापस ले ले। उसने औरंगजेब से कहा, भाई मुझे मेरी चीजें वापस कर दो। औरंगजेब ने जल्दी से हामी भर ली और फौरन लोटा प्याला और रुमाल लाकर हुमायूं को दे दिया। हुमायूं अपनी चीजें पाकर खुश हो गया। वो अपने हालात से पूरी तरह मुतमईन था। उसे कोई गम न था। खाने पीने की तो उसे कोई भी फिक्र थी ही नहीं। वक्त गुजरता रहा। फिर इसी तरह एक दूसरा दरवेश उस इलाके में आया। जब वो अपने सफर पर निकला था तो उससे पहले दरवेश ने, जिसने हुमायूं के यहाँ रात गुजारी थी, कहा था, अगर तुम फलां इलाके के फलां कस्बे में जाओ तो वहाँ एक गरीब आदमी रहता है। उसका नाम हुमायूं है। तुम उसके घर ठहरना। वो बहुत नेक दिल इंसान है। तुम्हारी खूब अच्छी तरह आओ भगत करेगा। चुनाचे दूसरा दरवेश जब उस इलाके में आया तो इत्तेफाक से वो भी पहले औरंगजेब के मकान के बाहर आकर रुका। ये मकान बहुत आलीशान था। उसने सोचा कि क्यों न पहले इस घर के मालिक से एक रात यहाँ ठहरने की इजाजत हासिल कर ली जाए। मगर उसके साथ भी वही सलूक हुआ जो इससे पहले दरवेश के साथ हुआ था। औरंगजेब ने यह कहकर उसे दुत्कार दिया कि उसका घर फकीरों के रहने के लिए नहीं है। दूसरा दरवेश भी बेचारा पहले दरवेश की तरह मायूस होकर वहां से चल दिया। फिर उसने हुमायूं के पुराने से मकान के बाहर पहुंचकर दस्तक दी। हुमायूं ने दरवाजा खोला और बड़ी मोहब्बत और हलूस के साथ उसे अंदर लेकर आया। फिर उसने पहले दरवेश के दिए हुए तोहफे से अपने नए मेहमान की खातिर तवाज़ो की। खाना खाने के बाद दरवेश के लिए आरामदेह बिस्तर तैयार किया। जब वो आराम से सो गया तो हुमायूं की बीवी ये देखने आई कि दरवेश को कोई तकलीफ तो नहीं है। उस वक्त उसकी निगाह दरवेश के लिबास पर पड़ी जो जगह जगह से फट गया था और उसका लिबास मैला भी हो रहा था। उसने हुमायूं को सारी बात बताई और कहा, क्यों ना मैं रात ही रात में इस नेक इंसान के लिए एक नया लिबास तैयार कर दूं। मेरे पास एक कपड़ा बहुत दिन से रखा हुआ है। हुमायूं ने फौरन अपनी बीवी को इजाजत दे दी। उसने अपने पुराने लकड़ी के संदूक में से कपड़ा निकाला और सारी रात जल्दी जल्दी मेहनत करके दरवेश के लिए एक नया लिबादा तैयार कर दिया और सुबह उसके उठने से पहले उसके सिरहाने रख दिया। दरवेश जब सोकर उठा तो अपने सिरहाने एक नया लिबादा देखकर हैरान रह गया। फिर उसके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। वो गरीबों के तोहफे कबूल कर लिया करता था। चुनाचे उसने हुमायूं की बीवी का तैयार किया हुआ लिबादा पहन लिया और उन दोनों का शुक्रिया अदा किया। जब दरवेश जाने लगा तो हुमायूं ने उसे सोने का वो सिक्का जो औरंगजेब ने उसे रुमाल, प्याले और लोटे के बदले में दिया था, ये कहकर दरवेश को दिया, सफर के दौरान बुजुर्गवार शायद आपको इसकी जरूरत पड़ जाए। दरवेश ने मुस्कुराकर वो सिक्का ले लिया और अपनी जेब से एक थैली निकाली जो कि चांदी के सिक्कों से भरी हुई थी और उसको फर्श पर उल्टा दिया। सिक्के चारों तरफ बिखर गए। दरवेश ने कहा, तुम एक नेक दिल इंसान हो।
दूसरों के साथ मोहब्बत और हमदर्दी से पेश आते हो, लिहाजा ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए एक तोहफा है। मेरी ये भी दुआ है कि मेरे जाने के बाद जो काम तुम शुरू करो, सूरज छुपने तक वही करते रहो। फिर दरवेश ने अपने पुराने लिबास में से रेशम का एक थान निकाला और उसे खोलकर कपड़ा फैला दिया। फिर वो हुमायूं की बीवी से बोला, ये तुम्हारा तोहफा है। तुमने मेरा फटा हुआ लिबादा देखकर इतनी मेहनत से मेरे लिए नया लिबास तैयार किया है। इस रेशमी कपड़े से तुम अपना लिबास तैयार करना। मेरी दुआ है कि मेरे जाने के बाद जो काम तुम शुरू करो वो शाम तक करती रहो। ये दुआ देकर दरवेश चला गया। दरवेश के जाने के बाद हुमायूं और उसकी बीवी आपस में मशवरा करने लगे कि ऐसा काम किया जाए जो अच्छा भी हो और हम सारा दिन करते रहें। हुमायूं कुछ कहता और उसकी बीवी कुछ कहती। वो लोग किसी भी फैसले पर नहीं पहुंच पा रहे थे। उनकी समझ में जब कोई बात भी नहीं आई तो हुमायूं की बीवी बोली, मैं पहले रेशमी कपड़े का ये थान लपेटती हूँ जो दरवेश मुझे दे गए हैं। इतने में तुम कोई अच्छा सा काम सोचो। हुमायूं ने कहा कि मैं ये सिक्के वापस थैली में भरता हूँ जो दरवेश ने मुझे दिए हैं और चारों तरफ फैले हुए पड़े हैं। वो दोनों अपने अपने काम में मसरूफ हो गए और दरवेश की दुआ के मुताबिक सारा दिन वो दोनों यही काम करते रहे। हुमायूं सुबह से शाम तक चांदी के सिक्के थैली में भरता रहा और उसकी बीवी सुबह से शाम तक रेशमी कपड़े के थान लपेटती रही। शाम को उनका घर रेशमी कपड़े के थानों से और चांदी के सिक्कों की थैलियों से भर चुका था। उनके घर का हर बर्तन, हर बाल्टी, हर प्याला चांदी के सिक्कों से भर गया था। अब वो दौलतमंद हो गए थे। रात को औरंगजेब गली से गुजरा। वो बड़ी अकड़ के साथ अपनी छड़ी लहराता हुआ चला जा रहा था। उसने हुमायूं के घर के दरवाजे पर रुककर दस्तक दी। जब दरवाजा खुला तो घर में बड़े हुए चांदी के सिक्कों की चमक से उसकी आंखें चुंधिया गईं। दूसरी तरफ घर में बहुत उम्दा रेशमी कपड़े के थान एक ढेर की सूरत में छत तक लगे हुए थे। वो तो ये सब देखकर हैरान रह गया। उसकी तो समझ में नहीं आ रहा था कि ये ख्वाब है या हकीकत। उसने अपनी बाजू में चुटकी ली तो उसे तकलीफ महसूस हुई। ये कोई ख्वाब नहीं था बल्कि हकीकत थी। उसका गरीब भाई हुमायूं सिर्फ एक ही रात में उससे कई ज्यादा अमीर बन चुका था। वो जानना चाहता था कि आखिर ये सब कैसे हुआ। उसने जब अपने भाई से पूछा तो हुमायूं ने इस मामले में कुछ भी छुपाने की जरूरत महसूस न की। उसने सारी कहानी सच सच अपने भाई को सुना दी। जब औरंगजेब को पता चला कि उसने 2 बार 2 नेक दिल दरवेशों से बदतमीजी की थी और उनके लिए अपने घर का दरवाजा बंद करके अपनी खुशनसीबी का दरवाजा बंद किया था, तो वो तो पागलों की तरह अपने बाल नोचने लगा। उसे अपनी बेवकूफ़ी पर बड़ा गुस्सा आ रहा था। बहरहाल अब पछताने से क्या हो सकता था। उसने हुमायूं से कहा, आइंदा जब कभी भी कोई दरवेश तुम्हारे पास आए तो तुम उसे रात गुजारने के लिए मेरे घर भेज देना। वो चाहता था कि जैसे हुमायूं रातों रात अमीर बन गया है वो भी उसी तरह हो जाए। हालांकि उसके पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ था। वो पहले से ही अमीर था, मगर लालच और हवस की पट्टी उसकी आंखों पर बंध गई थी। वो तो इस पर जितना अल्लाह का शुक्र अदा करता कम था, मगर लालच ने उसे अंधा कर दिया था और अपने भाई को ज्यादा मालदार देखकर वो उससे हसद करने लगा था और उसका लालच बढ़ गया था। हुमायूं चूंकि एक सीधा साधा इंसान था, इसलिए उसने वादा कर लिया कि आइंदा जब कभी भी कोई नेक दरवेश उसके पास आएगा तो वो उसे औरंगजेब के पास भेज देगा। इस वाक़े को काफी दिन गुजर गए। फिर एक दिन दोनों वही दरवेश जो हुमायूं के घर में ठहरे थे वहां से इत्तफाकन गुजरे। ठक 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 उन्होंने हुमायूं के दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा खुला और हुमायूं बाहर आया। उसने बड़ी मोहब्बत से दोनों दरवेशों का इस्तकबाल किया और फिर उनसे कहने लगा कि मेरा बड़ा भाई औरंगजेब आप दोनों से अपने पिछले गलत बर्ताव पर बहुत शर्मिंदा है। वो काफी अरसे से
آپ کا انتظار کر رہا ہے، وہ آپ کی مہمان نوازی کرنا چاہتا ہے، اس کی خواہش ہے کہ آپ یہ رات اس کے گھر گزار لیں۔ درویشوں کو بلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ وہ اورنگزیب کے گھر کی طرف چل دیے۔ اورنگزیب نے انہیں دور سے آتا دیکھ لیا تھا۔ مکان سے بھاگتا ہوا باہر آیا اور بڑی گرم جوشی اور عزت سے ان دونوں درویشوں کا استقبال کیا، ان سے مصافحہ کیا اور انہیں اپنے مکان کے اندر لے گیا۔ اس نے ان درویشوں کے لیے بہت عمدہ کھانے تیار کروائے اور ان کی بڑی خاطر مدارت کی۔ درویشوں نے بھی خوب جی بھر کر کھایا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ کھانے کے بعد ان کو ایک بہت بڑے سجے سجائے کمرے میں پہنچا دیا گیا، جس کی دیواروں اور کھڑکیوں پر مخملی پردے لٹک رہے تھے۔ اس کمرے میں دو بہت ہی بڑے عمدہ اور نرم نرم گدوں والے پلنگ بچھے ہوئے تھے، درویشوں کے آرام کرنے کے لیے تھے۔ نرم اونی کمبل ان کو اوڑھنے کے لیے دیے گئے تھے۔ دونوں درویش آرام سے اپنے اپنے بستر پر لیٹ گئے۔ ابھی وہ پوری طرح سونے بھی نہ پائے تھے کہ اورنگزیب کی بیوی آئی اور ان دونوں کے پرانے لباس لے گئی اور ان کی جگہ نئے کپڑے رکھ گئی۔ دوسرے دن صبح جب درویش واپس جانے کے لیے تیار ہوئے تو اورنگزیب سونے کے سکوں کی بڑی ہوئی ایک تھیلی لایا اور اس نے وہ تھیلی میز پر الٹ دی۔ پھر اس نے ان درویشوں سے درخواست کی کہ آپ جتنے سکے لینا چاہیں لے لیں۔ اس کے بعد جب وہ دونوں درویش چلنے لگے تو انہوں نے وہی دعا اورنگزیب کو دی جو اس سے پہلے وہ ہمایوں کو دے چکے تھے۔ انہوں نے کہا کہ تم لوگ آج سورج کی پہلی کرن نکلتے ہی جو کام شروع کرو گے شام تک وہی کرتے رہو گے۔ اس کے بعد دونوں درویش وہاں سے چلے گئے۔ اورنگزیب ایک حریص اور لالچی انسان تھا۔ وہ ہر حال میں اپنے چھوٹے بھائی ہمایوں سے زیادہ مالدار بننا چاہتا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ کوئی ایسا کام کروں کہ اپنے بھائی ہمایوں سے بھی زیادہ امیر بن جاؤں۔ اس دوران اس کی بیوی نے اپنے آپ سے کہا کہ اب سارا دن مجھے ریشمی کپڑے کے تھان لپیٹنے ہیں۔ میری بکریوں اور گایوں کو چارہ کون ڈالے گا؟ ان کو چارہ دینے میں وقت خراب ہوگا۔ میں جلدی سے ان کو چارہ اور پانی دے آؤں۔ اس نے پانی کی بالٹی بھری اور جا کر ان جانوروں کے آگے رکھے ہوئے برتنوں میں انڈیلنے لگی۔ اس وقت سورج کی پہلی کرن نمودار ہوئی تھی۔ اورنگزیب کی بیوی کے پاس اس کے سوا اور کوئی کام نہ تھا کہ وہ شام ہونے تک بالٹی سے پانی انڈیلتی رہے۔ ادھر اورنگزیب اپنے کمرے میں بیٹھا سوچتا ہی رہا کہ کیا کروں کہ بہت زیادہ دولت مند بن جاؤں۔ حالانکہ وہ اگر اپنے سونے کے سکے تھیلی میں بھرنا شروع کر دیتا تو سارے دن میں اس کا گھر بھر جاتا، مگر وہ تو اپنے چھوٹے بھائی ہمایوں سے مقابلہ کر رہا تھا۔ جب اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا تو وہ اپنی بیوی کو ڈھونڈتا ہوا باہر آیا۔ اس کی بیوی اپنے مویشیوں کے لیے برتن میں پانی انڈیل رہی تھی۔ یہ دیکھ کر اورنگزیب آپے سے باہر ہو گیا۔ وہ تو سمجھ رہا تھا کہ وہ ابھی تک ریشمی کپڑے کے کئی تھان لپیٹ چکی ہوگی۔ چنانچہ اس نے غصے میں آ کر ایک چھڑی لی اور اپنی بیوی کی پٹائی شروع کر دی۔ اس وقت سورج طلوع ہو رہا تھا۔ اب اورنگزیب کو شام تک یہی کام کرنا تھا۔ وہ برابر اپنی بیوی کو چھڑی سے مارے جا رہا تھا اور اس کی بیوی شور مچا رہی تھی۔ شور سن کر سارے پڑوسی اورنگزیب کے گھر میں جمع ہو گئے۔ انہوں نے اورنگزیب سے پوچھا کہ وہ اپنی بیوی کو اس قدر کیوں مار رہا ہے، مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا اور نہ اپنا ہاتھ روکا۔ ڈنڈا اس کی بیوی پر برستا رہا۔ کئی لوگوں نے اسے روکنے کے لیے اس کے ڈنڈے کو پکڑنے کی کوشش کی تو وہ بھی چیختے ہوئے بھاگے۔ اورنگزیب نے ان کے ساتھ بھی کوئی رعایت نہ کی۔ کئی ڈنڈے ان کے بھی لگے۔ وہ کسی کے بھی قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے اندر کوئی جن سما گیا ہے۔ اس کو چھوڑ کر لوگوں نے چاہا کہ اس کی بیوی کو ہی وہاں سے ہٹا لیں، مگر وہ بھی درویشوں کی دعا کے اثر میں تھی۔ وہ مسلسل اس برتن میں پانی انڈیلے جا رہی تھی۔
اس کے ہاتھ سے بالٹی چھیننے کی کوشش میں کئی لوگ دور جا گرے۔ ایسا لگا جیسے انہیں کسی نظر نہ آنے والی طاقت نے دھکا دے دیا ہو۔ بالآخر لوگ ہی اس مکان سے خوف زدہ ہو کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ اورنگزیب شام تک اسی طرح ہی اپنی بیوی کو مارتا رہا اور وہ غریب عورت بالٹی ہاتھ میں لیے پانی ہی انڈیلتی رہی۔ جب شام کو سورج غروب ہوا تو ان دونوں کو ہوش آیا۔ ان کی بہت بری حالت تھی، ان سے اپنی ٹانگوں پر کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا تھا۔ دونوں بمشکل لڑکھڑاتے ہوئے گھر میں آئے اور نڈال ہو کر بستر پر گر پڑے۔ درویش ان کے لیے دعا کر سکتے تھے مگر ان کو عقل نہیں دے سکتے تھے۔ انہوں نے زیادہ لالچ کی وجہ سے سزا بھگتی تھی۔ اورنگزیب نے آئندہ کے لیے توبہ کر لی کہ وہ اپنے بھائی سے کبھی بھی حسد نہیں کرے گا اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اسے عطا کیا ہے اسی پر قناعت کرے گا۔